नहमदुहु व नसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एसकेबी रूहानी प्रोग्राम में मैं हूं आपका होस्ट राना ज़फ़र हुसैन। नाज़रीन, रमज़ानुल मुबारक के तीसरे अशरे का आगाज़ अल्लाह की रहमत से हो चुका है। जिस तरह रमज़ानुल मुबारक के पहले दो अशरे फजीलत और अहमियत के एतबार से अपनी मिसाल आप हैं, बिल्कुल इसी तरह रमज़ानुल मुबारक का तीसरा अशरा भी दोज़ख से रिहाई और अल्लाह के कुर्ब को हासिल करने के लिए अपना कोई सानी नहीं रखता। यूं कहना भी नाज़रीन गलत ना होगा कि रमज़ानुल मुबारक का तीसरा अशरा पूरे साल की फजीलत और इबादत में अफजल तरीन मुकाम रखता है। अगर पूरे साल की इबादत और आखिरी अशरे की इबादत को ईमान के तराजू पर तोला जाए तो बेशक रमज़ानुल मुबारक का तीसरा अशरा ज्यादा फजीलत रखता है। इसी फजीलत को मद्देनजर रखते हुए आज की वीडियो में हम आपको 23 रमजान की इबादत और 23 रमजान के वजीफा की फजीलत बताएंगे। नाज़रीन, इस खास इल्मी प्रोग्राम से मुकम्मल फैज़ हासिल करने के लिए इस वीडियो को शुरू से आखिर तक मुकम्मल तवज्जो के साथ समाअत फरमाइएगा ताकि इल्म की इस रोशनी से आप ता जिंदगी फैयाब होते रहे। इन्हीं दुआया कलमात के साथ हम वीडियो का बाकायदा आगाज रब्बे जलील के बबरकत नाम से करते हैं, जो बड़ा मेहरबान और हर मुश्किल के बाद आसानी देने वाला है। नाज़रीन, 23 रमजान की इबादत करने के लिए आपने 23 रमजान की शब 6 रकात सलातुल हाजिर नफल अदा करने हैं। इन नवाफिल को नाज़रीन आपने तन्हाई में अदा करना है ताकि आपकी मुकम्मल तवज्जो अपनी जायज हाजत की तरफ ही मरकूज रहे। इन नवाफिल को अदा करते वक्त नाज़रीन आपने अच्छी और मेयारी खुशबू का इंतजाम लाजमी करना है। नाज़रीन, 23 रमजान यानी ताक रात को खुशबू लगाकर इबादत करना ही अफजल होता है, जिसकी हकीकत हम वीडियो के आखिरी हिस्से में बताएंगे। लेकिन अभी फिल वक्त हम आपको नवाफिल का हवाला बताएंगे, इसलिए तवज्जो से नवाफिल की तफसील समाअत फरमाइएगा। नाज़रीन, आपने इन नवाफिल को 2-2 रकत की शक्ल में अदा करना है। इन नवाफिल की पहली रकत में नाज़रीन आपने 32 बार सूरह खलास का इजाफा कर लेना है, जबकि दूसरी रकत में आपने 32 बार सूरह कौसर का इजाफा कर लेना है। नवाफिल नाज़रीन नहायत मोहब्बत और तवज्जो से अदा करें, क्योंकि अल्लाह के हुजूर हाजिरी का ये वक़्त जिंदगी में बार बार नहीं आता। यही वजह है कि हाजत के इस अजीम तरीन वक़्त को अपनी जिंदगी में हरगिज़ ज़ाया मत होने दें। नाज़रीन, इन नवाफिल के बाद आपने हस्बे तफीक और हस्बे इस्तिताअत सदका की नीयत लाजमी करनी है, जो कि आपने अगले रोज किसी साहिब जरूरत को लाजमी तकसीम कर देना है। सदका नाज़रीन दीन इस्लाम में हस्बे तफीक और हस्बे इस्तिताअत होता है, इसलिए अगर आपके पास जेब में गुंजाइश कम हो तो आप चंद ग्राम चीनी या चंद ग्राम शक्कर भी सदका कर सकते हैं। नाज़रीन, अब हम वीडियो के दूसरे हिस्से की जाने बढ़ते हैं, जहां हम आपको 23 रमजान की इबादत और 23 रमजान के वजीफा का मुकम्मल हवाला बताएंगे। नाज़रीन, यूं तो पूरा रमजान ही अजीम तरीन नेमतों और बरकतों का हामिल है, लेकिन रमजानुल मुबारक के आखिरी अशरे की हर ताक रात इन तमाम फजाइल, नेमतों, बरकतों और रहमतों पर हावी है। इसलिए इस एक रात की इबादत को अल्लाह के कुर्ब और नजरिया हाजत के लिहाज से हरगिज मिस नहीं करना चाहिए। अगर नाज़रीन आप इस एक रात की रूहानी ताकत का कुछ हिस्सा हासिल करने में कामयाब हो जाते हैं तो आप भी वक़्त के सखी, वक़्त के गनी, साहिब माल, साहिब जलाल और साहिब नसाब बन जाते हैं। और बेशक ताक रात की ये फजीलत का अदना सा फैज़ है। नाज़रीन, 23 रमजान की इबादत करने के लिए आपने बादल नवाफिल किसी भी वक़्त किसी भी मुकाम पर तन्हाई का खास एहतमाम करके आलती पालती की हालत में बैठ जाना है और अवलो आखिर 11-11 मरतबा दुरूद इब्राहिमी की तिलावत करके अपने इर्द गिर्द एक रूहानी एहसार लगा लेना है। इस एहसार के बाद नाज़रीन आपने आंखें बंद करके इसम अल्लाह को अपने दिल में तसव्वुर कर लेना है। जब नाज़रीन आपका वजूद मुकम्मल तौर पर रिलैक्स हो जाए और दिल की धड़कन नॉर्मल हो जाए, तब आपने 2100 मरतबा इसम या वदूदो, 2100 मरतबा इसम या जबारो और 2100 मरतबा इसम या मुगनी की तिलावत दिल से कर लेनी है। यह मुकम्मल तस्बीह नाज़रीन आपने इसम अल्लाह को तसव्वुर करते हुए ही करनी है। आप जिस कदर तवज्जो से ये अमल करेंगे उतना ही फैज आपको बारगाह इलाही से हासिल होगा।
یہ تسبیح ناظرین آپ نے آہستہ آہستہ اور یکسوئی کے ساتھ دل سے کرنی ہے، یعنی تسبیح میں محو ہو کر ہی آپ نے 23 رمضان کی عبادت کرنی ہے۔ یعنی جیسے جیسے آپ کو آپ کے دل کی دھڑکن فیل ہو، اسی طرز پر آپ نے دل کی ہر دھڑکن کے ساتھ یا ودودو، یا جبارو اور یا مغنی کی تلاوت کرنی ہے۔ یقین مانیے ناظرین، اگر آپ ایک رات کا یہ عمل مکمل یقین کے ساتھ کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو زندگی بھر آپ کو کسی بھی جائز حاجت کے لیے کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت نہیں رہے گی۔ یاد رکھیے، یہ ایک رات کا عمل ہے جس میں کامیابی کی شرط محض آپ کی توجہ پر ہے۔ ناظرین، اب ہم ویڈیو کے دوسرے حصے کی جانب بڑھتے ہیں، جہاں ہم آپ کو 23 رمضان کے وظیفہ کے فوائد و فضائل بتائیں گے۔ ناظرین، سلسلہ کے طرف فرماتے ہیں کہ کسی بھی وظیفہ میں کامیابی کا انحصار محض آپ کی توجہ خاص پر ہے۔ یعنی جب آپ اسم اللہ کو تصور کرتے ہوئے 23 رمضان کا وظیفہ کرتے ہیں تو در حقیقت اس وقت آپ کو اللہ کی بارگاہ میں حاضر کر لیا جاتا ہے، اور اس حاضری کے دوران جب آپ اللہ کی ذات کو یا ودودو، یا جبارو، یا مغنی کہہ کر پکارتے ہیں تو اللہ کی ذات مبارکہ بھی آپ کو اپنے ناموں کا صدقہ عنایت فرماتے ہیں۔ یعنی کہ اللہ کی ذات آپ کو غنی کر دیتے ہیں، صاحب مال کر دیتے ہیں، ہر معاملہ میں عروج عنایت فرماتے ہیں، دشمن پر فتح دیتے ہیں، اور آپ سے متعلقہ ہر فرد کو ہی آپ کا تابع اور فرما بردار بنا دیتے ہیں۔ یہ تمام فضائل ناظرین محض آپ طاق رات کی عبادت سے حاصل کر سکتے ہیں۔ آپ توجہ اور یقین کامل سے 23 رمضان کا وظیفہ کریں، انشاءاللہ صدقہ محمد و آل محمد آپ کو بھی لازمی فیض حاصل ہوگا۔ ناظرین، اب ہم ویڈیو کے آخری حصہ کی جانب بڑھتے ہیں، جہاں ہم آپ کو 23 رمضان المبارک کا ایک خاص عمل نقش اسم اعظم کے بارے میں بتائیں گے۔ ناظرین، نقش اسم اعظم اللہ کے پاک ناموں کا نقش مبارک ہے، جس کو ناد علی کا احسار بنا کر مشک و زعفران اور عنبر کے ساتھ تحریر کیا جاتا ہے۔ اس عمل کی خاص بات یہ ہے کہ یہ عمل خاص طور پر رمضان المبارک میں ہی حصول حاجت کے لیے کیا جاتا ہے۔ اس نقش مبارک کی برکت سے آپ ہر طرح کی بندش، مثلا شادی کی بندش، رشتہ کی بندش، اولاد کی بندش، کاروباری بندش اور ہر طرح کے جادو سحر و اسیب سے نجات پاتے ہیں۔ اس نقش مبارک کو تحریر کرنے کے لیے یا پھر سلسلہ سے حاصل کرنے کے لیے ہم نے لنک اور نمبر اسی ویڈیو کی ڈسکرپشن میں دے دیے ہیں، جن کو فالو کرتے ہوئے آپ حصول حاجت کے لیے نقش اسم اعظم آسانی سے ہی حاصل کر سکتے ہیں۔ ناظرین، امید کرتے ہیں کہ آج کا روحانی اور علمی پروگرام آپ کو حصول علم اور حصول حاجت کے لیے پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو مزید ایسے روحانی اور علمی پروگرام درکار ہوں تو آپ ہمارے اس چینل آن لائن استخارہ آن فون کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کے آئیکن کو پریس کر دیں اور آل کے آپشن کو بھی لازمی دبا دیں۔ اور اگر آپ کوئی روحانی مسئلہ ڈسکس کرنا چاہتے ہوں تو کمنٹ سیکشن میں اپنا سوال درج کر دیں یا پھر سلسلہ کے خلیفہ سے رابطہ کر لیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور دعا ہے کہ تمام مسلمانوں کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھیں اور تمام مسلمانوں کی تمام نیک اور جائز حاجات کو صدقہ محمد و آل محمد کی نسبت سے جلد پورا فرمائیں۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔